फैसला बाद जंग चिन्योट और डोबा टेक सिंह के डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान और रिटर्निंग अफसरान का नोटिफिकेशन बहाल। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया। आम इंतखाबात 8 फरवरी को ही होंगे। इलेक्शन कमीशन को आज ही इलेक्शन शेड्यूल जारी करने की हिदायत कर दी। महकमा ज़राअत और फैसलाबाद इंतजामिया की किसान दुश्मन नाअहली। गंदम के सीजन में खाद बहरान संगीन हो गया। काश्तकार महंगी डीएपी और यूरिया खरीदने पर मजबूर। यूरिया खाद 5, डीएपी 15,000 में बिकने लगी। अब अगर ब्लैक में खाद लेनी हो तो वो दस्तयाब है। अगर हमने गवर्नमेंट के सरकारी रेट पे खाद की हमें ज़रूरत पड़ती है तो वो स्टोर उनके खाली पड़े हैं। डीलर हजरात ने अपने ए, बी और सी स्टोर बनाए हुए हैं। यूरिया खाद है जो 800 से लेकर 1100 रुपये तक ब्लैक हो रही है, और जो डीएपी है, डीएपी वो 1,500 रुपये तक ब्लैक हो रही है। जंग के काश्तकारों को इम्पोर्टेड खाद से आस। महकमा ज़राअत ने चंद रोज में दरामदी खाद देने की खबर दे दी। हुकाम के मुताबिक इम्पोर्टेड खाद से बहरान पर काबू पाने में मदद मिलेगी। जिला को 6 लाख बोरियां यूरिया मिलने की उम्मीद। फैसलाबाद में ट्रैफिक मसाइल रोज बरोज संगीन होने लगे। बढ़ती आबादी और गाड़ियों की रोज अफजो तादाद की वजह से शाहराहें तंग पड़ने लगी। शहरी एफटीए की नाअहली की सजा भुगतने पर मजबूर। 9 साल से ट्रैफिक मसाइल के हल का जिम्मेदार अदारा टीपा गैरफाल। डोबा टेक सिंह में 13 से जायद डिस्पेंसरी और बुनियादी मराकज़ सेहत की इमारतें खतरनाक निकली। 25 मराकज़ सेहत की तामीर और मुरम्मत ही न हुई। 4 दीवारी तक मौजूद नहीं। मरीजों और अमले की जिंदगियां दाव पर लग गईं। महकमा सेहत ने 1 करोड़ 70 लाख रुपए के फंड्स मांग लिए। फैसलाबाद में बेकरी आइटम्स भी महंगी। 100 से 120 रुपए फी आइटम में इजाफा। सादा बिस्किट 800, स्पेशल बिस्किट 1100 रुपए किलो हो गए। निम्को 820 रुपए तक पहुंच गए। समुद्री में क्रशिंग सीजन के बावजूद चीनी महंगी। चीनी की कीमत में 10 रुपए का इजाफा। 140 रुपए किलो फरोख्त होने लगी। शहरियों ने चंद रोज में 20 रुपए इजाफा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं खरीदारी नामुमकिन हो गई है। हुकूमत माफिया को लगाम डाले। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल जंग में मरीजा की नामुनासिब देखभाल। गाड़ी डिपार्टमेंट की 6 डॉक्टर्स और नर्स के खिलाफ एक्शन। डॉक्टर बुशरा नजीर, डॉक्टर रेहाना नजरी, डॉक्टर इफ़त स्याल, डॉक्टर अम्मारा, डॉक्टर मरियम, डॉक्टर समर इकबाल समेत स्टाफ नर्सें भी कसूरवार करार। इंक्वायरी कमेटी ने महकमाना कार्रवाई की सिफारिश कर दी। सिटी 41 ने इंक्वायरी रिपोर्ट हासिल कर ली। जनावाला में स्पेशल एजुकेशन सेंटर की तामीर नौ का मंसूबा लटक गया। महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद ने डीजी स्पेशल एजुकेशन से मजीद 3 करोड़ 80 लाख रुपए मांग लिए। सरकारी कॉन्ट्रैक्टर काम सुस्त रवि बरतने लगा। स्कीम 11 करोड़ की लागत से मुकम्मल की जाना थी। जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस से 98 करोड़ के गैर कानूनी रिफंड। जरगरी ट्रेडर्स नामी कंपनी भी मुलविस निकली। कमिश्नर एफपीआर ने जरगरी और बंगस ट्रेडर्स की सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन मुअत्तल कर दी। शो कॉज नोटिस भी जारी कर दिए गए। दरामदी खाम माल की इनपुट एडजस्टमेंट। एफपीआर ने एचएस कोड की नई लिस्ट जारी कर दी। दरामदी सामान पर कस्टम ड्यूटी और इनपुट एडजस्टमेंट इसी बुनियाद पर ही क्लेम किए जा सकेंगे। एफबीआर एक्सपोर्टर्स के रिफंड्स के लिए कोशा। मसाइल के हल के लिए कमेटी तश्कील। इलेक्ट्रॉनिकली रिफंड्स जारी करने के लिए टीओआर भी जारी कर दिए गए। कमेटी गैर जरूरी ताक़ीब पर इक़दाम लेगी। उधर एफबीआर ने डिजिटल मईशत के लिए इक़दाम तेज कर दिए। इंपोर्टर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स और मैन्युफैक्चरर्स को सेल्स टैक्स के ऑनलाइन तस्दीकी निज़ाम पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम में रजिस्टर किया जाएगा। कारोबारी अफराद की खरीद और फरोख्त का रिकॉर्ड एफबीआर के पास होगा। फैसलाबाद के ताजिरों का गैस के ज़ायद बिलों की अदायगियों से इनकार। सुप्रीम अंजुमन ताजिरान अमीन भट्ट ग्रुप का इजलास। गैस के बिल अदा न करने का फैसला। चेयरमैन अमीन भट्ट ने हड़ताल का अंदिया भी दे दिया। फेस्को के 1 माह बाद चीफ एग्जीक्यूटिव मिल गया। आमिर पन्नू चीफ एग्जीक्यूटिव फेस्को तैनात। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से मंजूरी दे दी। एशिया की बड़ी यार्न मार्केट फैसलाबाद सूतर मंडी में खाम माल का उतार चढ़ाव। कॉटन की क्वालिटीज की कीमतों में इजाफा जबकि पीवी और पीसी की कीमतों में कमी।
ممبر پائما فیصل میاداد کہتے ہیں لوم انڈسٹری کا بحران منڈی پر اثر انداز ہو رہا ہے. خام مال میں مزید 2 مہینے. جامع پولیس اہلکاروں کے لیے ڈرائیونگ لائسنس لازمی قرار. ڈی پی او ملک طارق محبوب نے احکامات جاری کر دیے. ہر پولیس اہلکار کو ڈرائیونگ لائسنس بنوانے کے لیے 24 گھنٹے کی ڈیڈ لائن. سرکاری اسکولوں کے اساتذہ کا ڈیٹا میں غلطیوں کا انکشاف. اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے آن لائن ڈیٹا درستگی کا حکم دے دیا. فیصل آباد کا 21 دسمبر اور ٹوبہ ٹیک سنگھ کا ڈیٹا 11 جنوری کو درست کیا جائے گا. چھوڑیں نوکریاں اور کریں کاروبار. نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد کا طلباء کو بزنس سکھانے کا نیا انداز. یونیورسٹی کے باہر سڑک پر بازار لگانے کا ٹاسک. طلباء نے اسٹال کے لیے خریداری سے فروخت تک کے سارے مراحل خود طے کیے. طلباء کہتے ہیں خریداروں سے ڈیلنگ کا بھی تجربہ ہوا. فیصل آباد روٹری کلب آف لالپور نے گرلز ہائی اسکول حاجی آباد کی طالبات کو 100 جرسیاں 10 یونیفارم مہیا کر دیے. پرنسپل نبیلہ کنور نے روٹری کلب کا شکریہ ادا کیا. صدر راؤ سکندر اعظم، سیکرٹری شبیر احمد انصاری، کلب ممبران رانا سعید اقبال، شیخ بابر شہزاد، عبدالوحید ستارہ رانا نے بھی شرکت کی. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد میں لاسانی انجمن پاکستان کی 9ویں انٹرنیشنل کانفرنس کا انعقاد. ڈین ڈاکٹر عاصم محمود کی زیر صدارت کیا گیا. ہریانوی اور مقامی زبانوں بارے بھی آگاہی دی گئی. ڈویژنل پبلک اسکول اینڈ کالج فیصل آباد میں پیرنٹس ڈے تقریب. طلباء نے مہمانوں کو سلامی پیش کی. شاندار پریڈ اور مارچ پاس بھی کیا. کمشنر سلور سعید، ایڈیشنل کمشنر طارق نیازی، سی ای او ایجوکیشن کاشف ضیاء، پرنسپل شاہد محمود، پرنسپل ٹی ایم سی عامر سرور، اسسٹنٹ ڈائریکٹر سردار ساجد کی خصوصی شرکت. اساتذہ و والدین کی بڑی تعداد موجود تھی. فیصل آباد میں کائنات ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کو خراج عقیدت پیش کرنے کی تقریب. اسپیشل ایجوکیشن اسکول کے خصوصی بچوں ڈی او اسپیشل ایجوکیشن خالدہ پروین نے شرکت کی. الفلاح اسکول خیابان گارڈن فیصل آباد میں اسٹوڈنٹس گالا. بچوں کے لیے میوزیکل چیئر، جمپنگ کیسل، فوڈ اسٹال سمیت مختلف تفریحی سرگرمیوں کا اہتمام کیا گیا. پرنسپل سمینہ سجاد کہتی ہیں پڑھائی کے ساتھ تفریح انتہائی ضروری ہے. فیصل آباد بار انتخابات 2024-25 کا شیڈول جاری. 22 اور 23 دسمبر کو کاغذ وصول کیے جائیں گے. 26 دسمبر کو اعتراضات جبکہ 27 کو کاغذات کی جانچ پڑتال ہوگی. 28 دسمبر کو کاغذات نامزدگی واپس ممکن. 30 دسمبر کو امیدواروں کی حتمی فہرست لگے گی. الیکشن 13 جنوری 2024 کو ہوں گے. ٹوبہ ٹیک سنگھ میں کرسمس کی تیاریاں شروع. مسیحی برادری نے گھروں پر چراغاں کر لیا. کرسمس ٹری بھی سج گئے. خصوصی عبادات کا بھی سلسلہ جاری ہے. اور سعید اسماعیل اکیڈمی کے زیر اہتمام سائیکا انڈر 13 پریمیئر لیگ کی ڈرافٹنگ. تقریب میں انڈر 13 کھلاڑیوں کی شرکت. کھلاڑیوں کو کٹس اور نقد انعامات دیے جائیں گے. بہترین کھلاڑی لاہور اور اسلام آباد میں بھی کھیلیں گے.